आवाज आ जाएगी, मैं उनसे बात करता हूँ। या थोड़ा सीढ़ी पे मैडम कर लेना, प्रॉपर वीडियो जाएगी। आगे आ जाए, सीढ़ी पे आ जाए, सीढ़ी पे आ जाए। आ जाए मैम, आप लोग पीछे आराम आराम से पीछे हो जाए, आराम आराम से आराम से पीछे नहीं आराम आराम से, बस मैम इधर ही ठीक है। आराम से और नीचे आ जाए, एक स्टेप और नीचे आ जाए। आप सीढ़ियों से नीचे एक सीढ़ी हो जाए थोड़ा सा। मैं नीचे जा रही हूँ। जी मैम। अच्छा, आज तो साइबर की अस्सलाम वालेकुम, एक सेकेंड, मैं आपसे आज आप खुशखबरी का इंतजार कर रहे थे? जी जी एक सेकेंड जी मैम। माइक में रखे जाएंगे हमारा। नीचे आ जाते तो सही था यार। आज आप खुशखबरी का इंतजार कर रहे थे? एक मिनट, आज हो जाती है यहाँ पे। असल में पूरी मैनेजमेंट की लगता है कि 50 लोग हैं। अच्छा, अब बात ये आज कोर्ट की हेयरिंग के बारे में बताते हैं। आज आप खुशखबरी सुनना चाहते थे, हम भी इंतजार कर रहे थे। हम कोर्ट रूम में गए, सारा कुछ खत्म हो चुका था। जो शाह साहब थे प्रोसिक्यूशन के या हुकूमत के जो लॉयर थे, मेरे ख्याल में उनको ज़बरदस्ती जबरन भेज दिया गया यहाँ से। अब जो बेचारे जो एक और जो लॉयर खड़े थे, उन्होंने यकीन करें पूरा किताबचा पढ़ना शुरू कर दिया। और उन्होंने और माशाल्लाह जस्टिस आमिर फारूक ने बड़ा खूबसूरत सवाल आज पूछा। आज जब सारा कुछ ख़त्म हो गया, जस्टिस आमिर फारूक ने ये पूछा, आया ये फेयर ट्रायल हुआ है कि नहीं? अब पूरी जब ख़त्म होगी कहानी, उसके बाद उन्होंने इतना अच्छा सवाल पूछ लिया। और माशाल्लाह जो प्रोसिक्यूशन वाले थे, उन्होंने इतनी मोटी किताब पहले से तैयार करके रखी हुई थी, जो आमिर फारूक, जस्टिस आमिर फारूक का जवाब देने के लिए पूरी किताब तैयार है। आज मेरे ख्याल में हमने 10% किताब सुनी है, एक इस सवाल पे कि आया ये ट्रायल जो था ये फेयर था कि नहीं, ये अब सवाल है। हालांकि मेरा ख्याल है ये पहले दिन जब हम हाई कोर्ट आए हैं तो आमिर फारूक साहब, जस्टिस आमिर फारूक को पूछना चाहिए था, लेकिन मेरे ख्याल में जस्टिस आमिर फारूक उस वक्त शायद भूल गए थे। लेकिन अब लगता है कि ये एक पूरी किताब पढ़ी जाएगी। हालांकि वो कह रहे हैं कि हम ट्यूसडे को उसको ख़त्म कर देंगे, लेकिन हम भी बहुत सब्र वाले हैं। जितनी मर्जी गर्मी हो जाए, हम यहाँ मौजूद होंगे जब तक जो बेगुनाह लोग जेलों में बैठे हैं और उसके ऊपर ये खेल रहे हैं। कोई बात नहीं, हम भी सब्र से इंसाफ का इंतज़ार करेंगे। कोई ऐसी अगर इनको जल्दी नहीं है तो कोई बात नहीं, इन्होंने खींचना है, पता नहीं कब तक खींचना है, ये देख लें, आपके सामने है। तो हम भी इंतज़ार करेंगे और आप लोगों को भी इधर मौजूद होना पड़ेगा। अच्छा, ये अदालत की कार्रवाई की मीडिया कवरेज पे पाबंदी लगा दी है पेमरा की तरफ से, तो इस पाबंदी पे क्या कहेंगे? इस तरह कवरेज ही नहीं हम कर सकते। देखिए, जो पाबंदी लगी उसके ऊपर तो आप कहोगे। हम क्या कहेंगे? आप कहोगे, आप जो मीडिया वाले हैं आप कहेंगे। कहाँ है मीडिया की जो चैनल्स हैं, डिजिटल कैमराज है, डिजिटल चैनल्स हैं या अखबार है, कहाँ है? आप लोगों का काम नहीं है पेमरा को पूछना, या ये हमारा काम है? आज हमने दरख्वास्त दी है, आप दरख्वास्त दें, हम सारे यही काम करेंगे। अब जब तक इंसाफ नहीं मिलता आप भी पूछें, क्योंकि लोगों की नुमाइंदगी तो आप कर रहे हैं। तो मैं ये बताएं, इमरान खान ने कोई एहतजाज का कहा है कि एहतजाज के लिए तैयार हो जाए, इस पर क्या कहेंगे? देखिए, आपको पता है कि रऊफ हसन को मेरे ख्याल में कत्ल करने की कोशिश की गई है, और एक दिन नहीं 2 दिन पहले भी उनको कोशिश की गई थी। उनको समझ नहीं आई कि क्या हो रहा था उनके साथ। और जब उनके ऊपर एक कातलाना हमला हुआ, अल्लाह ताला ने उनकी ज़िंदगी रखी है, क्योंकि वो तो सिर्फ 2 इंच का फ़र्क था। बेसिकली गर्दन को मारना तो बड़ा कामयाब तरीके से उन्होंने इतना गहरा या शारक काटनी थी, आपको पता है। तो अगर ये चीज़ इन्होंने काम शुरू किया हुआ है
تو ہم کب تک یہ بیٹھ کے دیکھیں گے؟ عمران خان تو بہت اس پہ ان کو غصہ بھی تھا اس چیز پہ، اور کہتے بہت ہو گیا. انہوں نے اتنے صبر سے انہوں نے لیگل سسٹم کے جو ہے اس کو اپنا لیگل کورس لیا. انہوں نے کہا میں اپنے ہر کیس کو عدالت میں اس کا سامنا کروں گا، اور انہوں نے کر لیا. اب یہ تو نہیں مطلب کہ سڑکوں پہ چلتے ہوئے لوگوں کو آپ قاتلانہ حملہ کریں اور اس کے بعد بندہ بھی نہیں ملے گا. جب ملنا ہوتا ہے تو انہوں نے 600 بندہ جیل میں ڈال دیتے ہیں، جیو فینسنگ ہو جاتی ہے، اور جب نہیں ان کو ملنا ہوتا تو صرف جو بے گناہ لوگوں پہ اٹیک ہوتا ہے. یہاں چوک پہ، ڈی چوک پہ اسلام آباد میں جو لوگ فلسطین کے لیے بیٹھے تھے، ان کی ایک گاڑی نے، جو ایک فوج کا لڑکا تھا، اس نے ان کے سر کو چل دیا، ایک بندے کا سر کو چل دیا. آپ کو کسی کو پتا چلا ہے کہ کسی کوئی FIR ہوئی ہے؟ تو انصاف تو اگر ہم خود نہیں عمران خان کہہ رہے کھڑے ہوں گے تو ہم لوگوں کے ساتھ پھر یہی ہوگا. ابھی ہمارا خیال ہے ان لوگوں کے ساتھ ہوا، کل ہمارے ساتھ ہوگا، تو پھر ہمیں اپنے لیے کھڑے ہونا پڑے گا. یہی عمران خان چاہ رہے ہیں کہ اب ٹائم آ گیا ہے. بہت شکریہ. اچھا میں تو سمجھ رہا تھا آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ریزرو کر لی ہے. فیصلے کبھی ریزرو ہوئے؟ یہ دیکھو ہمارے فیصلے تو ریزرو نہیں، وہ تو آتے ہی نہیں ہے. جب ریزرو ہو جائے اور اگر ادروائز ہے تو ڈیسیجنز آتے نہیں ہیں. اور یہ ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہے، عدلیہ کی آزادی کے لیے ضروری ہے کہ فیصلے ہو وہ میرٹ پہ ہو، وہ اوپن ہو، وہ ٹرانسپیرنٹ ہو، وہ جلد سے جلد اور قانون کے مطابق ہو. فیصلہ جو بھی ہو میرٹ پہ، ججز پہ اعتماد ہے، وہ جیسے بھی فیصلے کرے. لیکن اگر آپ ججمنٹ کرتے ہیں، ریزرو کرتے ہیں، اس سے اور نقصان ہو جاتا ہے، لوگوں میں تھوڑی سی سسپیشس پیدا ہو جاتی ہے. یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. باقی تو ہمیں ہر فیصلہ عدالت کا قبول ہے، لیکن ہمیں امید ہے ہمارے خلاف بنائے ہوئے کیسز، خان صاحب کے خلاف یہ جو 200 کیسز بنائے ہیں، یہ سارے کے سارے بوگس، بیس لیس اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز. ان کو باہر نکالیں گے جس طرح خان صاحب کہتے ہیں کہ میں بہت جلد کارکنان کو باہر نکالنے میں. دیکھیں خان صاحب نے مجھے کہا تھا، میں اناؤنس کر چکا ہوں اور ہم نے الٹیمیٹم دے دیا ہے. اور وہ الٹیمیٹم یہ ہے کہ اگر ہمارے خلاف جس قسم کے اٹیکس ہو رہے ہیں، اگر یہ اٹیکس نہیں رکتے اور ہم تو آگے بڑھنے کی طرف جا رہے ہیں، اور ہم تو کہہ رہے ہیں جتنا ہم نے برداشت کرنا تھا برداشت بھی کر لیا، اس کے باوجود اگر ہمارے خلاف اٹیک نہیں رک رہے، اور وہ رؤوف حسن صاحب جیسے بندے پہ آپ اس کی عمر کو دیکھیں، ان کی کارکردگی کو دیکھیں، اگر آپ اس کے گلے پہ چوری چلا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے یو کین گو ٹو این ایکسٹینڈ. صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر بات یہاں تک پہنچ گئی ہے تو PTI والوں کو مذاکرات کرنے چاہیے، تو کیا مذاکرات کریں گے؟ اور اس کے دیکھیں ڈائلاگ دیکھیں نا، اس کی وجہ سے نہیں، اس سے پہلے ہم یہ کہہ چکے ہیں کہ ڈائلاگ ہونی چاہیے. پولیٹیکل پارٹی میں ڈائلاگ کا آپشن کبھی بند نہیں ہوتا. آگے کی طرف دیکھنا ہے تو ڈائلاگ ہونا چاہیے. اس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن